देखिए कलाम खुदा, वो भेद जो हम नहीं समझ पाते। रेवरेंड बेनियामिन ज़िया, खुदावंद ने अपने खादम को ये नेमत दी है कि उन छुपे भेदों को हम पर आश्कार करते हैं। तो देखते रहें कलाम खुदा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके और आप खुदा के कलाम से आगाही हासिल करते रहें। तो देखते रहें कलाम खुदा। मेरे साथ कलाम मुकद्दस को खोलें जिनके पास खुदा का कलाम है। पुराने अहदनामा में मिसाल की किताब उसका 8 बाब 13 आयत खुदा के कलाम में से पुराने अहदनामा में मिसाल की किताब उसका 8वां बाब 13 आयत कलाम मुकद्दस में से हम पढ़ेंगे। खुदा के कलाम में इस तरह लिखा है, खुदावंद का खौफ बदी से अदावत है, गुरूर और घमंड और बुरी राह और कज को मुंह से मुझे नफरत है। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से हम सब पर बरकत हो, आमीन। मेरे जिदों में यकीनन ईमान रखता हूँ आपने पिछले वीक में जो सीखा उस पर आपने प्रैक्टिस की होगी, अमल किया होगा। तो आप सब जानते हैं कि पिछले संडे हमने ये सीखा था कि खुदा नफरत करता है। किससे नफरत करता है? हाँ, वेरी गुड। तो इसका मतलब है कि आपने प्रैक्टिस की है, क्योंकि जब आपको याद है तो यकीनन हो सकता है पूरे तौर पे ना हुई हो, लेकिन आपने कोशिश की है कि आप झूठ ना बोलें, तो खुदा आपको बरकत दे। ये कोशिश ही अगर इस वीक आप इस पर काबू नहीं पा सके तो अगले वीक मैं ईमान रखता हूँ कि आप पूरा पर काबू पाएंगे। और इससे पहले आप इसको गुनाह नहीं समझते थे या समझते थे इसको बिल्कुल लाइट लेते थे, लेकिन आपने सीखा कि जिस चीज़ से खुदा नफरत करता है उसे हमें सीरियसली लेना चाहिए, संजीदगी से लेना चाहिए, उसे लाइट नहीं लेना चाहिए। और इसी तरह आप उसको की प्रैक्टिस करते रहे तो एक वक्त आएगा आप घर में, ड्यूटी पर, बरादरी में, हर जगह क्या बोलेंगे? सच बोलेंगे। और फिर आप खुदा को क्या आएंगे? पसंद आएंगे। आज हम खुदा के कलाम में से सीखेंगे कि एक और चीज है जिससे खुदा को नफरत है, और वो क्या है? गुरूर। यहाँ और बातें भी हैं, लेकिन हम एक ही बात पर गौर करेंगे कि खुदा जो है वो गुरूर से क्या करता है? नफरत करता है। और जब खुदा जिस चीज से नफरत करता है और हम कहलाते हैं कि हम खुदा की बेटियां बेटे हैं, तो हमें भी उस चीज से क्या करनी चाहिए? नफरत करनी चाहिए। लेकिन हम सीखेंगे कि ये गुरूर का लफ्ज अक्सर हम सुनते हैं, हम एक दूसरे को बोलते हैं आपके अंदर बड़ा गुरूर है, और दूसरा दूसरे को बोलता है आपके अंदर बड़ा गुरूर है, और हमें समझ ही नहीं लगती कि हम कर क्या रहे हैं। और कई लोग हैं जो बिल्कुल अपने आप को इस गुनाह से पाक समझते हैं, और वो समझते हैं कि बिल्कुल वो तो ये गुनाह करता ही नहीं है, कि उनके अंदर ये गुनाह है ही नहीं है, क्योंकि उनको समझ नहीं आती है। तो आए हम कोशिश करेंगे कि इसका मतलब तलाश करेंगे, इसका जो बुनियादी मतलब है वो क्या है, और फिर हम ये भी कोशिश करेंगे कि हम बाइबल मुकद्दस के मुताबिक इसको कैसे रिकग्नाइज कर सकते हैं, इन कैसे पहचान सकते हैं। मैं कैसे अपने आप को पहचान सकता हूं कि मैं, मेरे अंदर गुरूर है। आप अपने आप को कैसे पहचान सकते हैं कि आपके अंदर क्या है? गुरूर है। हो सकता है आपको समझ ना हो, लेकिन मैं ईमान रखता हूं कि आप आज के इस कलाम को सीखने के बाद आप कम से कम अपने आप को पहचान सकेंगे कि आपके अंदर गुरूर है या नहीं है। और फिर हम ये भी बाइबल मुकद्दस में सीखेंगे, बारहा हमने सीखा है कि खुदा गुनाह, सारे गुनाह हैं, मैं ये नहीं कहता कि बाकी गुनाह करें, गुनाह सारे गुनाह हैं जिनसे खुदा नफरत करता है, लेकिन ये नाकाबिले बर्दाश्त गुनाह है। दूसरे में खुदा
इंसान को मौका देता है कि वो अपने गुनाह से तौबा करे, लेकिन बाइबल की तारीख में जिस किसी ने तकब्बर किया है उसको सजा मिली है, बाद में उसने तौबा किया तो उसको माफ़ी मिली है। तो हम इसका भी जिक्र करेंगे। आए पहली बात जो कलाम मुकद्दस के मुताबिक हम सीखें, तो जो बुनियादी तौर पर जो प्राइड है, जो बुनियादी तौर पर गुरूर है, ये बेसिकली फीलिंग्स हैं कि दैट यू आर मोर इम्पोर्टेंट देन अदर, कि आप दूसरों से ज्यादा क्या हैं, अहम हैं। ये फीलिंग्स हैं। और अगर आप बिब्लिकल डिक्शनरी के मुताबिक देखें तो इसका जो मतलब है वो होता है कि टू लिफ्ट अप, यानी ऊपर उठाना, सर बुलंद होना, यानी अपने आप को ऊपर उठाना, अपने आप को सर बुलंद करना। अब यहाँ दो लफ्ज हैं, एक तो लिखा है कि गुरूर और घमंड, प्राइड और एरोगेंस। अब आमतौर पे इसकी लोग डेफिनेशन करते हुए ये शायद उनको कुछ मुश्किल पेश आती है उन दोनों लफ्जों की तशरीह करते हुए। तो आप सादा अल्फाज में आप इसको यूं कह सकते हैं कि जो प्राइड है ये एटीट्यूड है आपका, ये आपका रवैया है जो आपके अंदर अपने आप को दूसरों से ऊपर उठाने का, यहाँ तक कि जो प्राइड पर्सन होता है वो खुदा पर भी डिपेंड नहीं करता है, वो खुदा से भी अपने आप को शैतान की तरह ऊपर उठाता है। लेकिन जो एरोगेंस है, जो घमंड है, ये प्राइड का एक्शन है जिसके अंदर गुरूर है, और जो डील विद अदर, जो दूसरों के साथ अमल करता है, ये घमंड है। और अक्सर आप देखें कि जो घमंडी लोग होते हैं वो कहते हैं बड़ी बड़ी छोड़ते हैं, यानी वो जो दूसरों के साथ डील कर रहे होते हैं उनके अंदर गुरूर होता है, लेकिन ये रवैया है, एटीट्यूड है। लेकिन जो एक्शन है वो उसका मतलब एरोगेंस, उसका मतलब घमंड है, जो आप दूसरों के साथ डील करते हुए अपने को बढ़ा चढ़ा कर बातें करते हैं। तो एक्चुअली क्योंकि आपके अंदर गुरूर है और आप जब दूसरों के साथ उसको डील करते हैं तो उसके अंदर वो गुरूर इन एक्शन हो जाता है, अमल में आ जाता है, और वो जो अमल है वो घमंड है। तो खुदा का कलाम कहता है कि खुदा को इससे क्या है, नफरत। खुदा को क्या है भाई, नफरत। मैं सोच रहा हूं कि ये अक्सर लोग रोजे रखते हैं तो इनमें ये जिन चीजों से खुदा नफरत करता है, कम से कम ऐसे भूखे तो लोग ना मरे, तो रोजा रख के अगर उन चीजों से नफरत ही करें जिनसे खुदा करता है, तो ये आपके लिए, मेरे लिए बरकत का बायस हो सकता है। तो हमने पिछले बार सीखा कि खुदा झूठ से क्या करता है, नफरत करता है, और यकीनन आपने इसमें प्रैक्टिस की, खुदा आपको बरकत दे। आज हम सीखेंगे कि खुदा गुरूर से क्या करता है, नफरत करता है। और बाइबल मुकद्दस के मुताबिक खुदा का कलाम, जैसे मैंने बताया था कि इसमें खुदा ये नाकाबिले बर्दाश्त है, तो उसकी तस्दीक इमसाल 16 बाब और उसकी 5 आयत जो मैंने बात कही उसकी तस्दीक है। लिखा है, हर एक से जिसके दिल में गुरूर है खुदामंद को नफरत है, यकीनन वो बेसजा ना छूटेगा। इसका मतलब है कि हर सूरत में उसको क्या मिलेगी, क्या मिलेगी, सजा मिलेगी। जरा जोर से बोले, जिसके दिल में गुरूर है उसे हर सूरत में क्या मिलेगी, सजा मिलेगी। और आज हम खुदा के कलाम में से ये सीखेंगे कि मैं आपकी तवज्जो इस तरफ दिला रहा हूं कि कई लोग अपने आप को इतना पारसा समझते हैं और दूसरों को गुनाहगार, और वो सोचते हैं वो ज़नाकारी नहीं करते हैं, बहुत अच्छी बात है। वो सोचते हैं वो खून नहीं करते, यहां तक उन्होंने कभी मुर्गी भी ज़िबा नहीं की है, वेरी गुड, उन्होंने ऐसा किया है, बहुत अच्छी बात है। वो सोचते हैं कि दीगर खुदा के कवानीन पर बहुत पूरा अमल करते हैं, लेकिन वो
ایسے گناہ میں مبتلا ہیں جس میں فرشتہ کیا بن گیا؟ شیطان بن گیا۔ یہ جو فرشتہ لوسیفر فرشتہ شیطان بن گیا، اس کے اندر کیا آیا؟ اس نے اپنے آپ کو اوپر اٹھایا، یہاں تک کہ خدا سے بھی اوپر، کہا میں اپنا تخت خدا سے بھی، اور اسے خدا کے حضور سے پٹخ دیا۔ آج خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے، ہمیں غور کرنا ہے کہ جس کے دل میں غرور ہے خدا کو اس سے کیا ہے؟ نفرت ہے۔ آپ دیکھیں کبھی بات سوچتے ہیں خدا بالکل نفرت نہیں کرتا، اور جو ایماندار لوگ ہیں ان کو بھی بالکل نفرت نہیں کرنی چاہیے، بدی سے نفرت کرنی چاہیے، اور جس چیز سے خدا نفرت کرتا ہے ایماندار کو بھی اس سے نفرت کرنی چاہیے۔ اور خدا غرور سے کیا کرتا ہے؟ نفرت کرتا ہے۔ پچھلے بار ہم نے سیکھا خدا جھوٹ سے نفرت کرتا ہے، مجھے اور آپ کو بھی جھوٹ سے نفرت کرنی چاہیے۔ آج ہم سیکھیں گے کہ خدا غرور سے نفرت کرتا ہے، مجھے اور آپ کو بھی غرور سے نفرت کرنی چاہیے۔ تو میں نے کلام مقدس میں ہم سیکھا کہ اس کا جو مطلب ہے وہ اوپر اٹھانا ہے، اپنے آپ کو سر بلند کرنا ہے، اور سمپل لفظوں میں آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو دوسروں سے اعلیٰ سمجھتے ہیں، تو یہ کیا ہے؟ غرور ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم کیسے پہچانے اپنے آپ کو؟ ابھی میں آپ کو بولوں کہ آپ میں سے کسی میں غرور ہے تو آپ ہاتھ اٹھائیں؟ نہیں اٹھائیں گے، کیونکہ آپ یہ گناہ کرتے ہی نہیں۔ میں آپ کے ہاتھ اٹھا کر شرمندہ نہیں کرنا چاہتا ہوں، لیکن آپ کا یہی تصور ہے کہ آپ اس گناہ سے، کوئی بھی گناہ نہیں ہے، آپ میں سے کوئی کسی کے اندر یہ گناہ نہیں ہے۔ تو آئیں ذرا خود اپنے آپ کو چیک کریں، میں بھی کروں، آپ بھی کریں۔ کیسے کریں؟ آئیں ہم پہلی بات تو جو ایک فیئر آف گاڈ ہے، یعنی گویا خدا کا خوف، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی خدا کی بے حد تعظیم کرتے ہیں۔ تو اس پر ہم بات کر لیں، پھر ہم آتے ہیں اس طرف۔ بائبل میں لکھا ہے خداوند کا خوف بدی سے کیا ہے؟ عداوت ہے۔ تو آپ دیکھیں، میں نے دیکھا ہے کہ کئی لوگوں کو خدا کے گھر کے اندر بھی خدا کا خوف نہیں ہے، یعنی یہاں بھی وہ باہر کیا خدا کی تعظیم کریں گے، وہ خدا کے گھر میں بیٹھ کر بھی خدا کی تعظیم نہیں کرتے۔ اور ایسے لوگوں کے اندر کیا ہے؟ غرور ہے۔ آپ دیکھیں کہ یہاں پاکستان میں جو چرچز کے اندر جھگڑے ہیں، چرچز کمیٹیوں کے اندر جھگڑے ہیں، جو شاید ہو سکتا آپ علم نہ رکھتے ہوں، تو اچھی بات ہے نہ رکھیں، لیکن مجھے یہ بات سچ کہنے میں کوئی شرمندگی نہیں ہے۔ جو سچ ہے اس کو کہنا چاہیے، اوپن کہنا چاہیے، اور میں اس سچ کی حقیقت کو مانتا ہوں کہ پاکستان میں جو چرچز ہیں ان کے اندر انتہائی دلسوز جھگڑے پیدا ہوتے ہیں، اور اکثر لوگ اس کو پتہ نہیں کیا نام دیتے ہیں کہ یہ کیوں ایسے ہوتے ہیں۔ میں بائبل مقدس کے مطابق کہتا ہوں کہ جہاں غرور ہے، جہاں چرچز کے اندر بھی وہ کمیٹیاں، وہ لوگ عبادت کرنے والے اپنی عزت کے لیے جاتے ہیں، وہاں یہ انتہائی افسوسناک واقعات ہوتے ہیں۔ جو لوگ صرف خدا کی عزت کے لیے جاتے ہیں، وہ وہاں ان چرچز کے اندر یہ جھگڑے نہیں ہوتے ہیں۔ ان چرچز کے اندر خدا کے نام کو عزت کی جاتی ہے، لیکن جن چرچز کے اندر جھگڑے ہوتے ہیں وہاں ہر آدمی جو عبادت گزار ہوتا ہے، یا کمیٹیاں ہوتی ہیں، یا مذہبی رہنما ہوتے ہیں، وہ اپنی عزت کے لیے اس چرچ میں جاتے ہیں۔ اگر ان کی بات نہ مانی جائے وہ فتور ڈال دیتے ہیں، اور اگر ان کی بات کو اول درجہ نہ دیا جائے
تو وہ دیگر لوگ اپنے ساتھ ملا کر بغاوت کرتے ہیں، اور اگر آپ تحقیق کریں تو ان کے اندر یہ وہ بدی ہے جو شیطان کے اندر تھی، اس شیطانیت جو فرشتے کے اندر آ گئی کہ وہ خدا سے بھی اپنے آپ کو کیا کر رہا ہے، اونچا بنا رہا ہے۔ تو یہ میں اور آپ اپنے آپ کو چیک کر سکتے ہیں کہ کیا میرے اندر خدا کا خوف ہے، کیونکہ اگر آپ کے اندر خدا کا خوف ہے تو پھر آپ چرچز میں صرف کیا کرنے جائیں گے؟ کیا کرنے جائیں گے؟ عبادت، سیاست کرنے نہیں جائیں گے، اپنی عزت کے لیے کام نہیں کرنے جائیں گے کہ میری بات نہیں مانی اب میں چرچ میں نہیں رہوں گا، میری بات نہیں مانی ایسا نہیں کروں گا، مجھ سے ہار نہیں ڈلوایا میں ایسا کروں گا۔ تو یہ پاکستانی چرچز میں ایسا ہو رہا ہے، یہ سچ ہے، کوئی مانے یا نہ مانے، لیکن میں اس کو مان رہا ہوں کہ ہم نے ہر بات دوسروں پہ ڈال دی ہے، اپنی بدی اپنے گناہ بھی ہم نے دوسری قوموں پر ڈال دیے ہیں، لیکن ہم جو بدی میں زندگی گزار رہے ہیں اس کا کھل کر اس کو ایڈمٹ بھی نہیں کرتے ہیں، جرت نہیں ہے مذہبی رہنماؤں میں، جرت نہیں ہے چرچ کمیٹیوں میں، جرت نہیں ہے مسیحی ممبر میں کہ اپنی بدی کا کیا کرے، اقرار کرے کہ ہمارے چرچز کیوں تباہ ہو رہے ہیں، غیر قوموں کی وجہ سے نہیں، ہمارے چرچز کیوں جھگڑے کا سبب بن رہے ہیں، غیر قوموں کی وجہ سے نہیں، ہمارے اندر جو شیطانیت ہے اس کی وجہ سے، غرور ہے، تکبر ہے، دیکھنے میں ہم بڑے راست باز نظر آتے ہیں، ہم باتوں میں بڑے راست باز نظر آتے ہیں، کبھی اپنا رویہ دیکھے چرچ کے اندر، آپ کوئی مطالبہ کرے، پادری صاحب آپ کے وہ مطالبہ نہ مانے، آپ کے اندر آپ کے بس میں ہو تو پادری صاحب کو چرچ کے اندر گولی مار دیں، کیا آپ بتاتے نہیں ہیں لوگوں کو؟ لیکن کبھی اپنے دماغ پر سوچے، ماضی میں چند سیکنڈ اپنے دماغ پر غور کرے کہ کتنی مرتبہ جب آپ کی کوئی بات نہ مانی گئی ہو تو آپ کو اتنا غصہ آیا ہو کہ پادری صاحب کو قتل کر دیں، تو پھر اس کا مطلب ہے آپ کی زندگی کے اندر کون سا گناہ ہے، اور جو جرت ہے تو بولے کون سا گناہ ہے، جرت نہیں، ہاں تو جرت بھی مر گئی ہے، کون سا گناہ ہے، غرور، ذرا زور سے بولے کون سا گناہ ہے، اور زور سے بولے کون سا گناہ ہے، اور اس گناہ سے خدا کیا کرتا ہے، زور سے ہاتھ اٹھا کے بولے خدا کیا کرتا ہے۔ میں خدا کے پاک روح کی ہدایت سے یہی کوشش کر رہا ہوں اس مہینے میں کہ آپ کی توجہ اس طرف دلاؤں کہ جن کاموں سے خدا کیا کرتا ہے، نفرت کرتا ہے، کم سے کم آپ بھی اس سے ایسے ہی بھوکے نہ مرو، وہ روزہ رکھا ہے اس کا کوئی کام کرو اپنے آپ کو، روزہ خدا کو متاثر نہیں کرتا ہے، آپ کی تبدیلی خدا کو متاثر کرتی ہے، اور ہم تبدیل ہونا نہیں چاہتے۔ اور آج خدا کا کلام میرے اور آپ کے لیے ہے کہ خداوند کا خوف بدی سے کیا ہے، عداوت ہے، اور پاکستانی چرچز میں سب کو نہیں کہتا ہوں مجھے معاف کیجئے گا، سب خادموں کو نہیں کہتا ہوں مجھے معاف کیجئے گا، لیکن زیادہ تر لوگوں میں خدا کا خوف نہیں، خدا کی عزت نہیں ہے، مذہبی رہنماؤں میں بھی اپنی عزت ہے، کلیسیا کے لوگوں کے اندر بھی اپنی عزت ہے، وہ خدا کی عزت کے لیے نہ جیتے ہیں نہ مرتے ہیں، نہ ہی خدا کی عزت کے لیے وہ عبادت کرتے ہیں۔ یہاں تک کہ میں نے، مجھے یاد ہے پروفیسر جیرڈمل بہت اچھے خدا کے خادم تھے، اس نے ایک کنونشن میں بتایا کہ ایک دفعہ مجھے کوائر کی پریکٹس کرنے کا، مجھے ایک کنونشن میں یہ ذمہ داری سونپی گئی، کہتے ہیں میں نے پوری زندگی میں اتنی تکلیف نہیں اٹھائی جتنی ان کی، کیونکہ دو چرچز کی کوائر کو مکس کر کے پریکٹس کرنی تھی، تو ایک والے کا طبلہ والا کہتا تھا مجھے آگے کر کے بٹھاؤ، اور دوسرے جو بچے کہتے تھے میرا سوٹ نیا ہے وہ مجھے سامنے رکھو، یعنی اس نے کہا کہ میں نے ٹوٹل دیکھا گانے والے اور بجانے والے،
ٹوٹل صرف اپنی ذات اور اپنی عزت کے لیے وہ ویسے نام لکھ لیتے ہیں جی یہ کون ہے جی پرستار. کتنا منافقت ہے. کبھی آپ سوچیں کہ کتنے منافق ہیں ہم کہ نام کیا رکھ لیتے ہیں پرستار اور ہر کام اپنی عزت کے لیے. گانے والا سوچتا ہے میری نمائش ہو, بجانے والا سوچتا ہے میری نمائش ہو. اور یہاں چرچز کے اندر بھی جس کو مائک نہ ملے اگر 3-4 خاندانوں بغاوت کر دیتے ہیں پادری کے خلاف, جی میری بیٹی کو مائک نہ دے, مائک نہیں ملا تو پھر گھر سے خرید کے ایک سب کو, پھر ایک ساؤنڈ بھی بڑا ملتا ہے اس کے اوپر زیادہ لگتا ہے, کم سے کم 1.5-2 لاکھ کا آتا ہے, تو وہ بھی پھر ایک لے دے کیونکہ اس کے اوپر دیکھنے مائک نہیں لگتے. آپ گھر سے بولے تھے مائک کتنے کا آتا ہے. یہ جو مائک کے بغیر گا رہے ہیں ان کی پرستش کو بھی خدا کیا کرتا ہے. تو ہم اتنے گلوکار تو ہے نہیں ہے, لیکن مقصد کیا ہے کہ میری کیا ہو. مجھے یاد ہے کہ میں ایک خدا کے خادم کی بک پڑھ رہا تھا. وہ کہتا ہے کہ میرے چرچ میں ایک لڑکی تھی جو چرچ کی کوائر کی پریزیڈنٹ تھی, اور کہتا ہے کہ میں نے ہمیشہ ان کو کہا کہ جب آپ گیت گائیں چرچ کے اندر تو سب مل کر گائیں, سنگل نہیں گائیں تاکہ کسی ایک کی آواز کا مسئلہ نہ ہو. تو وہ لڑکی کہنے لگی کہ پر سب اجازت لی کہ میں یہ گیت گانا, اس نے روک دیا, اس نے بولا نہیں سب مل کر گاؤ. وہ لڑکی گھر چلی گئی غصے میں اور جا کر فون کیا کہ پر صاحب میں اب کوائر کی پریزیڈنٹ نہیں. تو پر صاحب نے کہا اوکے, اور جو ہی اس نے اوکے کہا اور فون نیچے رکھنے لگا تو اس لڑکی نے کہا پر صاحب رک جائیں, فون نیچے نہیں رکھے. اس نے بولا آپ پوچھیں گے نہیں. اس نے بولا میں کیوں پوچھوں, کیا میرے لیے گاتی ہیں؟ آپ کو خیال نہیں ہے کہ آپ خدا کے لیے گاتی ہیں یا اپنی نمائش کے لیے؟ تو پھر اس نے اپنے گناہ سے کیا کی, معافی مانگی. لیکن ہمارا المیہ یہ ہے, ہم میری بیٹی کو مائک نہیں دیا, اس کو دیا. کبھی سوچے, یہ میں بھی اینڈ میں آپ کا سروے کرواؤں گا, خدا کو حاضر ناظر کتنی مرتبہ آپ نے بدی چرچ کے اندر کی جب آپ کی بچی کو مائک نہ ملا, جب آپ کی خواہش پوری نہ ہوئی تو آپ کا دل چاہتا تھا کہ آپ پادری صاحب کو جان سے مار دیں, لیکن آپ مار نہیں سکے. یہ لائن میٹر ہے, لیکن خدا نے وہ آپ کی بدی لکھی ہے. اور اس لیے آج میرے اور آپ کے لیے یہ پیغام ہے, اگر کوئی مذہبی رہنما بھی خدا کا خوف نہیں رکھتا, خدا کی عزت سے اپنی عزت کو زیادہ اہمیت دیتا ہے, تو اس میں غرور ہے اور وہ بے سزا نہیں چھوٹے گا. آج نہیں تو کل اسے کیا ملے گی, سزا ملے گی. وہ اگر پادری ضیاء ہے تو اس کو بھی کیا ملے گی, سزا ملے گی. کیونکہ بائبل مقدس بیان کرتی ہے وہ یقیناً سزا پائے گا. کون؟ جس کے دل میں کیا ہے, غرور. تو اس سے آج میں اور آپ اپنے آپ کو چیک کر سکتے ہیں. ویسے تو ہم مانتے نہیں ہیں, ہم ماننے والے ہے ہی نہیں ہیں, لیکن میں یہ کوشش کر رہا ہوں کہ میں بھی اور آپ بھی چیک کریں اس کے اندر. پہلی بات یہ ہے کہ اگر آپ سب سے زیادہ خدا کی تعظیم نہیں کرتے ہیں, اپنی عزت سے بھی زیادہ, تو ہم کیا ہیں, ہمارے اندر کیا ہے, غرور ہے. کیا ہے بھائی, غرور ہے. یعنی اگر آپ خدا کی عزت کی خاطر اپنی عزت کو چھوڑ دیتے ہیں تو آپ کے اندر غرور نہیں ہے, لیکن آپ خدا سے زیادہ آپ کو اپنی عزت ہے, اپنی انا ہے. آپ نے کہا ہے کہ میری بات پوری نہیں ہوئی, چاہے خدا کی عزت رہے یا نہ رہے, تو پھر شیطانیت ہے, غرور ہے. دوسری بات کہ اگر آپ لوگوں کی خوشنودی چاہتے ہیں, آپ خدا کی بجائے چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کی تعریفیں کریں, تو بھی میرے اور آپ کے اندر کیا ہے, غرور. یہ دوسرا سٹیپ بتا رہا ہوں سیکھنے کے لیے کہ کیا ہمارے اندر غرور ہے. آپ دیکھیں کہ آپ لوگوں سے تعریفیں سنت, یہ بہت اچھے, آپ بہت اچھے ہیں. کبھی آپ خدا سے بھی پوچھیں, جس کے دل میں غرور نہیں ہے, وہ حلیم ہے, وہ لوگوں کی تعریف پہ نہیں جاتا ہے, وہ خدا کی تعریف پہ جاتا ہے.
और मुझे याद है कि कहानी मैंने पढ़ी, एक बंदा वायलिन उसने सीख रहा था अपने उस्ताद से, तो उसका उसने शो करवाना था। तो उसका उस्ताद गैलरी में बैठा था, लोग नीचे बैठे, और जब उसने पहली दफा वायलिन बजाई, मुझे खुद भी बहुत ये साज पसंद है, प्यारा लगता है, तो वायलिन बजाई तो लोगों ने खूब तालियां बजाई, लेकिन वो वायलिन बजाने वाला खुश नहीं था। लोग तो उसके लिए तालियां बजा रहे, लेकिन उसका चेहरा खुश नहीं था। क्यों? वो अपने उस उस्ताद को गैलरी में देख रहा था। उसके उस्ताद ने ताली नहीं बजाई, लोगों की ताली से उसे कोई फर्क नहीं। उसने दोबारा फिर वायलिन बजाई, लोगों ने और ज्यादा तालियां बजाई, अभी भी उसका चेहरा उदास था, क्योंकि उसका उस्ताद ऊपर से ताली नहीं बजा। जब तीसरी बार उसने फिर वायलिन बजाई, लोगों ने जोरदार तालियां बजाई, और ऊपर से उसके उस्ताद ने भी ताली बजाई, तब उसके चेहरे पे क्या आ गई? काली। लेकिन आज अफसोस है हमारे पाकिस्तानी मजहबी रहनुमाओं का और लोगों का ये हाल है कि ये लोगों की तालियों पर गुजारा कर रहे हैं। पादरी साहबान भी, मजहबी रहनुमा भी, और गाने बजाने और सारे काम करने वाले, ये लोगों से तारीफें चाहते हैं, और ये मगरूर आदमी का काम है। ये गुरूर करने वाले इंसान जिसके दिल में गुरूर है, वो चाहता है कि सारा ज़माना उसकी तारीफें करता रहे, क्योंकि वो लोगों की तारीफों का भूखा है। खुदा का बंदा पौलुस रसूल कहता है, ऐ थस्सलुनीके के लोगों, तुम जानते हो कि हमारी जुबान में खुशामद नहीं पाई गई। जैसा कलाम खुदा ने मुझे दिया, हमें दिया, वो हमने तुम तक पहुंचा दिया। हम लोगों की खुशनुदी नहीं चाहते। अगर हम लोगों को खुश करना चाहते तो खुदा के रसूल ना हो। आज ये दूसरा पहलू है जिससे आप सीख सकते हैं कि मेरे दिल में गुरूर है या नहीं। क्या आप लोगों की खुशनुदी से खुश हैं, या खुदा भी ऊपर से? कभी आपको ख्याल आया हो कि मैं ऊपर भी देख लूं गैलरी में कि मेरा खुदा भी मुझसे खुश है, या लोगों की तालियों से आप बड़े मजहबी रहनुमा बन गए हैं और लोग आपके लिए तालियां बजा रहे हैं? आप वेरी गुड, बहुत अच्छे मजहबी रहनुमा हैं, आप दुआएं निकालते हैं, मुआज़ात करते हैं, बहुत अच्छा लेक्चर दे देते हैं, ओह हालेलुया, प्रेज़ अल्लाह, आप बहुत अच्छे हैं। कभी ऊपर भी देखें। और अगर मैं और आप मजहबी रहनुमा अगर ऊपर नहीं देखते तो इसका मतलब है उनके अंदर क्या है? गुरूर है। क्योंकि जो हलीम आदमी है वो ऊपर देखता है, क्या उसका खुदा उससे खुश है या नहीं है। और फिर बहुत सारी बातें हैं, लेकिन वक्त नहीं है। फिर मैं आखिरी बात पर आता हूं कि बगावत, अगर आपके अंदर बगावत है तो भी आपके अंदर गुरूर है। कैसे? बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि ऐ बीवियों, अपने शौहरों के क्या रहो? ताबे रहो। मैं कई बार जब पैगाम देता हूं तो मैं क्या कहूं कि कई मैंने सुना है ऐसा कि लोग औरतों के लिए क्या है कि बीवी पहले माँ बाप के ताबे, बच्ची पहले माँ बाप के ताबे और फिर शौहर के ताबे। तो हम भूल जाते हैं कि बाइबल मुकद्दस में वालिदैन को भी कहा गया है कि वो अपने बच्चों से मोहब्बत करें, उनकी तरबियत खुदा में करें। और फिर जब शौहर को, बीवी को कहा गया है कि शौहर के ताबे रहे, तो शौहर पर आप जो हुक्म लागू है, कभी आपने आंखें खोलकर पढ़ा ही नहीं है। और वो क्या हुक्म है कि शौहर अपनी बीवी से इस तरह मोहब्बत रखे जिस तरह यीशु ने रखी। अब वो नहीं रखता तो उससे खुदा पूछेगा, खुदा उसका हिसाब करेगा। लेकिन बाइबल मुकद्दस में बीवी के लिए हुक्म है कि वो अपने शौहर के क्या रहे? ताबे रहे। और जो बीवी अपने शौहर के ताबे नहीं है, इसका मतलब है कि उसके अंदर क्या है? अब बोले जोर से, क्या है? मैं सोचता हूँ जान चली जाएगी बोलते हुए। जिस बीवी जो अपने शौहर के ताबे नहीं है, तो इसका मतलब है कि उसके अंदर कौन सा गुनाह है भाई? गुरूर, क्योंकि उसके ताबे रहना हकारत समझती है। फिर जो बच्चे
अपने माँ बाप के ताबे नहीं, सरकश है, हुक्म नहीं मानते हैं, तो उनके अंदर भी ये बदी, ये गुनाह है। कौन सा? गुरूर। क्योंकि ये गुरूर जो है ये बगावत पैदा करता है, ये अतायत नहीं करने देता है। फिर वो लोग जो नौकर हैं और मालिकों के ताबे नहीं, उनके अंदर भी क्या है? गुरूर। आप देखें कई लोग जो किसी अदारे में काम करते हैं, हॉस्पिटल में काम करते हैं, कहते हैं और मेरा सुपरवाइजर था, उसने मुझसे बात की, मैंने उसका मुंह तोड़ दिया। तो आप सोचो, आप तो बदतमीज हो, आप अपने आप को मसीही कहलाते हो, या आपको ज़ेब नहीं देता? एक मसीही के लिए ज़ेब नहीं देता, क्योंकि बाइबल मुकद्दस का हुक्म है कि नौकरों अपने मालिकों के क्या रहो। आप बहादुरी सुना रहे कि मैंने उसका मुंह तोड़ दिया। ये हालत है हमारी कि हम अपने ये छोटी छोटी बातें हैं उनको समझ नहीं पा रहे। इसका मतलब है कि उस नौकर के अंदर क्या है? गुरूर है, जिससे खुदा को क्या है? नफरत है। फिर बाइबल मुकद्दस में एवरी सिटीजन, हर शहरी जो है उसके लिए खुदा का हुक्म है कि जो हुकूमत जिस मुल्क में वो रहता है उस मुल्क के आइन के क्या रहे? ताबे रहे, सिवाय उसके कि वो हुक्म खुदा के खिलाफ ना हो। और अब कोई अगर मसीही जो है अपने मुल्क के आइन के ताबे नहीं है तो उसके अंदर भी क्या है? गुरूर है। अगर कोई मजहबी रहनुमा, फादर या पादरी अगर अपने मुल्क के आइन के ताबे नहीं है तो उसके अंदर क्या है? गुरूर है, जिससे खुदा को क्या है? नफरत। और फिर बाइबल मुकद्दस में अब्रानियों का खत, उसका 13वां बाब 17 आयत में लिखा है कि कलीसिया अपने पेशवा के क्या रहे? ताबे रहे। और जहां कलीसिया के वो लोग अपने पेशवाओं के ताबे नहीं, उनके अंदर ये बदी क्या है? बदी है। आप अंदाजा करें, आप बाहर तो इस बदी को छोड़े, चर्चेस के अंदर यही पाकिस्तान क्या है कि ताबे नहीं है, हर इंसान मनमानी कर रहा है। जो उस चर्च में कुछ हिस्सा डालता है तो वो अपनी डिक्टेटरशिप से अपने काम करवाना चाहता है और उस चर्च को खुदा का घर नहीं समझता है। और इसी वजह से पाकिस्तान में मसीहों की हालत अच्छी नहीं है। मैं बस इतना ही कहूँ। और उसकी रीजन ये है कि हम सारा मलबा दूसरों पर डाल देते हैं, हम अपनी बदी को मानने के लिए तैयार नहीं हैं, क्योंकि लोग इस बदी में मुब्तला हैं, गुरूर में, जिसकी वजह से खुदा ने मुकर्रर फरिश्ते को आसमान से क्या कर दिया? पटक दिया। और ये खुदा बर्दाश्त नहीं करता। खुदा के कलाम में लिखा है, पुराने अहदनामा में, कि जब डैनियल के दौर में बादशाह कह रहा है क्या ये शान और शौकत सारी मेरी वजह से नहीं है, अभी उसका जुमला पूरा नहीं हुआ, खुदा ने कहा तेरी सल्तनत उससे छीन ली जाएगी, तू जानवरों के साथ घास खाएगा, तब तुझे याद आएगा कि दुनिया की मुमलकतों पर मैं हुक्मरानी करता। और खुदा ने उसको ऐसा दिमाग दिया कि वो जानवरों के साथ घास खाता रहा। तब उसे याद आया कि दुनिया की मुमलकतों पर कौन हुक्मरानी करता है? खुदा। कभी कभी आप देखते हैं कि कोई हुकूमत आती है और आप उसको उतारने के लिए कुछ गैर आईनी काम हो जाता है। मैं गैर आईनी काम की हिमायत नहीं करता हूं, लेकिन मैं इस बात पर उम्मीद रखता हूं कि उस शख्स में तकब्बर आ गया होगा जिसकी वजह से खुदा ने ऐसा होने दिया उसको उतारने के लिए। तो कभी कभी खुदा कोई भी तरीका इस्तेमाल कर सकता है, क्योंकि खुदा कादिर मुतलक है। और जब इंसान शैतान बनने की कोशिश करेगा तो खुदा उसको जरूर सजा देगा। वो आम आदमी हो
या कोई मजहबी रहनुमा। ईमान की किताब में हेरोदिस बादशाह तख्त पर बैठा है और उसने सिल्वर कलर का सूट पहना है और उस पर सूरज की शुआएं पड़ती और वो चमकती हैं, बुलंद होती हैं। लोग कहते हैं ये खुदा की आवाज है। उसने इनकार न किया, उसे कीड़े पड़ गए और मर गया, क्योंकि खुदा ये बर्दाश्त नहीं करता है। और भी एग्जाम्पल है, वक्त नहीं है मेरे अजीजों। आज मेरे और आपके लिए खुदा का कलाम है, जिसके दिल में गुरूर है खुदा को उससे नफरत है। हो सकता है आप ज़ना ना करते हो, चोरी ना करते हो, झूठ ना बोलते हो, लेकिन आपके अंदर गुरूर हो। कैसे पता चल जाएगा? जब आपको खुदा की इज्जत की बजाय अपनी, कई लोगों को अपनी, कई खवातीन को भी अपनी इज्जत बहुत प्यारी होती है। अपनी इज्जत की बात है, आप पे से बात, खुदा के लिए कुछ भी होता रहे, उनको कोई गैरत नहीं आती। मर्दों में भी ऐसे। और आज चेक कर लें मैं और आप, अगर आप खुदा से ज्यादा अपनी इज्जत का ख्याल करते हैं तो आपके अंदर ये बदी क्या है? मौजूद है, ये गुनाह मौजूद है। अगर आप सिर्फ लोगों की तारीफ सुनने के बड़े ख्वाहिशमंद हैं और खुदा पर तवज्जो नहीं देते तो ये गुनाह आपके अंदर क्या है? मौजूद है। और अगर आप बागी हैं, बासियत बीवी बागी हैं, अपने शौहर के ताबे नहीं हैं, अगर बासियत बच्चे आप बागी हैं, अपने माँ बाप के ताबे नहीं हैं, अगर बासियत नौकर आप बागी हैं, अपने मालिक के ताबे नहीं हैं, बासियत शहरी अपनी हुकूमत और मुल्क से बागी हैं, तो आपके अंदर ये बदी मौजूद है। अगर आप बासियत जमात, आप अपने पेशवा से बागी हैं, तो आपके अंदर ये बदी और गुनाह मौजूद है। और ऐसा गुनाह जिससे खुदा को क्या है? नफरत। जरा बोले एक दफा जोर से कि गुरूर से किसको नफरत है? खुदा को। जिस खुदा की आप बेटियां और बेटे कहलाते हैं, जरा जोर से बोले, खुदा को गुरूर से क्या है? एक दफा और बोले, खुदा को गुरूर से क्या है? नफरत है। एक दफा हाथ उठा के बोले, खुदा को गुरूर से क्या है? नफरत है। और जिसके दिल में गुरूर है उसे जरूर सजा मिलेगी एक दफा। अगर बाद में वो माफी मांग ले तो माफ हो जाएगा, लेकिन एक दफा जरूर, क्योंकि बाइबल में लिखा है कि यकीनन वो सजा पाए, हो नहीं सकता कि वो बचे। और अगर आपकी बाइबल स्टडी है तो समसून की जिल्लत का सबब भी क्या बना? उसका गुरूर। आप 15-16 बाब में उसकी कहानी को पढ़े तो एक गधे के जबड़े से 1000 आदमी को मार दिया। अब उसको प्यास लग गई और बाइबल लिखा मरने लगा। खुदा से इल्तिजा की तो खुदा ने चश्मा फूटा, वो चश्मा फूटा, पानी पूरी पी के तो सेट हो गया, तो फिर शैतान के साथ सेट हो गया। पानी पीकर सेट होने के बाद कहने लगा, मेरे हाथों ने, वाह, मेरे हाथों ने 1000 आदमी को मार दी। बाइबल मुकद्दस में लिखा है, ऊपर की आयत में लिखा है, खुदा का रूह जोर से नाज़िल हुआ तो उससे उसने 1000 आदमी को मारा। और अगले ही चैप्टर में लिखा है कि वो इश्क लैला में पड़ गए। और बाइबल में लिखा है कि पराई औरत के घड़े में वो गिरता है जिससे खुदा क्या करता है? नफरत करता है। खुदा समसून से इसलिए नफरत कर रहा था कि 1000 आदमी को मारने के लिए ताकत उसने दी, लेकिन वो घमंड आ गया, कहता है मेरे हाथों ने 1000 आदमी को मार दिया। जब दलैला ने उसे बांधा, अब उसने कहा, ऐ समसून, फलस्ती तुझ पर चढ़ाए। तो लिखा उसने अपने आप को पहले की तरह झटका, पहले की तरह झटका, लेकिन वो बेखबर था। ये जो रस्सियां जला देता था वो उसके साथ नहीं था, क्योंकि उसके दिल में तकब्बुर आ गया।
اور خدا نے اسے سزا دی. کوئی مبسوبی ہو، کوئی مذہبی رہنما ماں کے پیٹ سے مسا ہو، وہ سزا سے نہیں بچے گا اگر وہ خدا کے جلال کو لینے کی کوشش کرے. وہ کوئی بشپ ہو، فادر ہو، پادری ہو، ایلڈر ہو، ڈیکن ہو، خادمہ ہو، کوئی بھی. جب سمسون نہیں بچا اور میں اور آپ بھی نہیں بچیں گے. لہذا آج میرے اور آپ کے لیے چیلنج ہے کہ کبھی کبھی ہم اپنے آپ کو اتنا راست باز سمجھتے ہیں اور باقی لوگوں کو سب حقیر سمجھتے ہیں، لیکن ہم بھول جاتے ہیں کہ ہمارے اندر تکبر ہے، کیونکہ جس کے اندر تکبر ہوتا ہے وہ خدا کی عزت کا خیال نہیں رکھتا، اپنی عزت کا خیال رکھتا ہے. وہ صرف اپنی تعریفیں سننا پسند کرتا ہے اور وہ باغی ہے. بیوی گھر میں شوہر کی باغی، بچے باپ کے باغی، نوکر مالک کا باغی، شہری حکومت کا باغی، کلیسیا اپنے پیشوا کے باغی. تو اس کا مطلب ہے کہ ان کے اندر یہ بدی موجود ہے. آئیں آج اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا آپ کو برکت دے، خدا آپ کو اٹھا کھڑا کرے، تو غرور کے گناہ کو پہچانے اور پھر اس سے توبہ کریں. خدا یسوع مسیح مجھے اور آپ سب کو برکت دے اور اس کلام پر عمل کرنے کی توفیق دے. سب اپنے سروں کو جھکائیں، تھوڑی دیر سوچیں اور غور کریں. پہلی بات تو یہ سوچیں، میں آپ کی دعا مانگنے میں آسانی کر دوں کہ آپ صرف پہلے پہچانیں کہ آپ کے اندر غرور ہے یا نہیں. کتنی مرتبہ چرچ کے اندر آپ کے خیالات اس قدر منتشر ہوئے کہ شاید آپ اپنے خادم کو مار سکتے تو مار دیتے. کیوں؟ آپ کی مرضی کے مطابق کام نہیں ہو، آپ کی عبادت میں آپ کی مرضی نہیں چلتی، آپ کی خواہشوں کو پورا چرچ نہیں کر رہا. آپ خدا کی عزت کی بجائے اپنی اپنی عزت کا خیال رکھتے ہیں. اور اگر آپ نے ایسا سوچا کیا تو یہ بدی آپ کے اندر موجود ہے، یہ گناہ آپ کے اندر موجود ہے. پھر آپ سوچیں کہ آپ نے شاید ساری زندگی تعریفیں سننی پسند کی ہیں، اس کا مطلب ہے آپ کے اندر غرور ہے. اگر آپ نے باصیت بیوی اپنے شوہر کے تابع نہیں ہیں تو یہ گناہ آپ کے اندر موجود ہے. باصیت بچے آپ اپنے ماں باپ کے باغی ہیں تو یہ گناہ آپ کے اندر موجود ہے. باصیت نوکر آپ اپنے مالک کے تابع نہیں ہیں تو یہ گناہ آپ کے اندر موجود ہے. باصیت شہری آپ اپنی گورنمنٹ کے تابع نہیں تو یہ گناہ آپ کے اندر موجود ہے. باصیت کلیسیا آپ اپنے پیشوا کے تابع نہیں تو یہ غرور کا گناہ آپ کے اندر موجود ہے. اب آپ اسے ایڈمٹ کریں. اگر یہ ہے تو آپ مانیں کہ یہ گناہ میرے اندر موجود ہے. تھوڑی دیر میں آپ کو موقع دیتا ہوں، پہلے آپ اپنے گناہ کو مانیں، کیونکہ آپ سمجھتے تھے میرے اندر کوئی گناہ نہیں ہے، لیکن آج خدا نے بتایا ہے کہ آپ کے اندر یہ گناہ موجود ہے. تو پہلے اس کا اقرار کریں، کیونکہ جب تک ہم مانتے نہیں، اقرار نہیں کرتے ہیں تو پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں. اقرار کریں اور پھر اس کے بعد اس سے توبہ کریں، خدا سے معافی کی درخواست کریں. خدا کو کہیں کہ اے خدا باپ، اپنے بیٹے خدا یسوع مسیح کے وسیلہ سے میرے گناہوں کو معاف کر دے، خاص طور پر غرور کے گناہ کو معاف کر دے، تاکہ آئندہ میں تابع داری کر سکوں، آئندہ میں اپنی نہیں تیری عزت کا خیال رکھوں، آئندہ میں صرف لوگوں کی تعریفوں پر زندہ نہ رہوں بلکہ میں تیری خوشنودی کے لیے جیوں. آئندہ میں باصیت بیوی اپنے شوہر کے تابع رہ سکوں، باصیت بچے اپنے ماں باپ کے تابع رہ سکوں، باصیت نوکر اپنے مالک کے تابع رہ سکوں، باصیت شہری اپنی حکومت کے تابع رہ سکوں، باصیت کلیسیا اپنے پیشوا کے تابع رہ سکوں. اے زندہ اور پاک خدا، تیرا شکر کرتا. اے پاک روح، میں تیرا شکر کرتا کہ تو نے اپنے کلام کو پرپیئر کرنے اور ڈلیور کرنے میں جو میری مدد کی. تیرا شکر کرتا اور آج کے کلام کو مجھ سمیت ان سب لوگوں کو قبول کرنے کی توفیق ہے. یسوع مسیح کے نام سے آمین.
रूहानी बरकतों का सफर सेलिब्रेशन टीवी के साथ 24 घंटे खुदावंद के कलाम, वर्शिप और खुदावंद के कलाम की आगाही। सेलिब्रेशन टीवी, आपकी रूहानी तरक्की का ज़ामिन। सेलिब्रेशन टीवी, देखते रहें सेलिब्रेशन टीवी।